फरवरी में जब गए थे क्राउन प्रिंस सऊदी अरेबिया के इंडिया में, तो उन्होंने वहाँ पे 100 अरब डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट अनाउंस की थी। 100 अरब डॉलर और यहाँ पे 500 मिलियन डॉलर। कि किस तरह से गए, बातचीत की और वो तैयार हो गए, बहुत बड़े इन्वेस्टमेंट के लिए तैयार हो गए। तो हमारी तरफ से जो गए हुए थे साहिब मुज़ाकरात करने के लिए, उन्होंने कहा हमारा कमीशन इसमें कितना होगा। वो बेचारे भाग गए जो अरबों रुपए की सरमायाकारी ला रहे थे, जो उस वक्त जो है 600 मिलियन यूरो की सरमायाकारी लेकर आ रहे थे। वो बेचारे जान छुड़ाते फिर रहे थे कि भाई ऐसी वजीर, ऐसी हुकूमत कहाँ से आ गई जो उल्टा हमसे मांगती है। 100 मिलियन डॉलर की सरमायाकारी का भी ऐलान किया है इस दौरे में सऊदी अरब करेगा पाकिस्तान में। अच्छी बात है। मेरे ख्याल में 50 करोड़ डॉलर की सरमायाकारी एक अच्छी बात है, इसलिए कि पाकिस्तान को तो वैसे भी ज़रूरत है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट आए, और पाकिस्तान के अंदर बड़ा पोटेंशियल है। ये हमारी हुकूमतों की नाकामी होती है कि वो फॉरेन से जो है वो इन्वेस्टमेंट नहीं लाते हैं। मुझे बात तो बिल्कुल मालूम है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन है मेरे पास कि किस तरह से गए, बातचीत की और वो तैयार हो गए, बहुत बड़े इन्वेस्टमेंट के लिए तैयार हो गए। तो हमारी तरफ से जो गए हुए थे साहिब मुज़ाकरात करने के लिए, उन्होंने कहा हमारा कमीशन इसमें कितना होगा। वो बेचारे भाग गए जो अरबों रुपए की सरमायाकारी ला रहे थे, जो उस वक्त जो है 600 मिलियन यूरो की सरमायाकारी लेकर आ रहे थे। वो बेचारे जान छुड़ाते फिर रहे थे कि भाई ऐसी वजीर, ऐसी हुकूमत कहाँ से आ गई जो उल्टा हमसे मांगती है। और जाकर जो है वो बैठकर लोगों से कहती है हमारे कमीशन का बताओ पहले। तो क्या कमीशन, आपका कमीशन पहले तय होगा और फिर पाकिस्तान में सरमायाकारी आएगी? तो कभी भी नहीं आएगी। लोग तो कभी भी नहीं आएंगे आपके पास आकर सरमाया करने के। ये होता है जब मुल्क के लिए कहता है। मैं गया हूँ, छोटा सा मुल्क है, बहुत ही छोटा सा मुल्क है मालदीव। मालदीव बेल्ट ऑपरेट ट्रांसफर BOT के तहत जो है वो बनाता है। उसके जजीरे हैं, उसने जजीरे दिए कि भाई इन जजीरों को आप डेवलप करें। यहाँ पर जो है आप 5 स्टार आप जो है वो रिजॉर्ट बनाएं और होटल बनाएं, और दुनिया आती है सयाहत के लिए। वहाँ एक एयरपोर्ट है माले का, और वहाँ से 70 किलोमीटर, 60 किलोमीटर, 50 किलोमीटर, 100 किलोमीटर, 150 किलोमीटर पर जजीरे फैले हुए हैं। और जजीरों के अंदर इतने शानदार जजीरे हैं कि अंदर आप मछलियों से बातें करें, इतनी शानदार जजीरे हैं। तो वहाँ उन्होंने जो है रिजॉर्ट और होटल बनाए, और उसका एक तरीका उन्होंने रखा कि भाई 10 साल तक आप यहाँ पर इसको बनाएं, बिल्कुल बनाकर 10 साल तक आप कमाएं, उसके बाद आप ट्रांसफ़र कर दें हमारे पास, हमें वापस दे दें, फिर हम जिस तरह चाहें इसको चलाएंगे। ये हुकूमत वहाँ की करती है। वो हुकूमत इस तरह के मुआहदे कर सकती है, आपको नहीं आता मुआहदे करना। यहाँ पे भी तो जजीरे बंडल आइलैंड आपके पास नहीं, ये तो नहीं, उससे कमाना चाहते हैं, ये खुद अपने कमीशन रखना चाहते हैं। एक एक के बंदे को अपने कमीशन की फिक्र पड़ी है ना भाई। यहाँ पर सबको वफाक में बैठे हैं, कहाँ बैठे हुए हैं, किस जगह बैठे हुए हैं, सबको ये ख्याल है कि इसमें से हमारा कितना माल बनेगा। फिर नहीं बनेगा, पाकिस्तान की तरक्की नहीं हो सकेगी अगर आप अपने मफादात को, अपने इंटरेस्ट को देखेंगे। ये मैं कह रहा हूँ ना, मैं वहाँ गया हूँ, मैं तो वहाँ प्रेसिडेंट मामून जो थे अब्दुल कयूम से मिला था। अच्छा। और वहाँ उनसे मैंने सारी सूरत हाल पूछी थी। तो वो इस तरह से कर रहे हैं। छोटा मुल्क है जिसकी अपनी कोई इतनी बड़ी फौज नहीं है, जिसका अपना इतना सेटअप नहीं है। वहाँ पर तो एक दफ़ा बगावत हो गई थी, कब्जा हो गया था, तो इंडिया से कोई सिपाही गए थे, जाकर उन्होंने उसको बगावत को ख़त्म किया था। और इतना सा 2000 जजीरे हैं, उनमें से सिर्फ 120 जजीरे आबाद हैं, बाकी सारे अभी ऐसे पड़े हुए हैं, वो तो कमा सकते हैं। लेकिन वहाँ का इशू ये है कि पानी ऊपर चढ़ रहा है। तो जजीरों को भी खतरा लाहक है। लेकिन पाकिस्तान में जैसी सूरत है ना, पाकिस्तान दुनिया का हसीन तरीन मुल्क है भाई। आप देखें तो दुनिया की सबसे बड़ी 6 चोटियां पाकिस्तान के अंदर हैं। हम अपने हुस्न को जो है उसको नहीं देखकर वो करते हैं। हम कहते हैं इसका भाई किराया दे दो, हमारे हुस्न का, हमारे जोग्राफिया का हमें किराया दे दो, हमें ये गुजरगाह जो है हम बना लो, इससे हमें फायदा होना हो, हम चुंगी ले लेंगे, लेकिन आप वो पूरा रोड बनाओ और पूरा डेवलप करो, फिर अपना मजे से खुद ही चलाओ, और हमारा इसमें कोई नहीं है भाई। अपने हुस्न की, अपनी सलाहियत कार की, पाकिस्तान का इतना बड़ा पोटेंशियल है, उस पोटेंशियल को पाकिस्तान के लोगों के लिए इस्तेमाल करना, चक्के 2 पैसे के लिए, चुंगी के लिए कि इंडिया का कारोबार आए होगा। ये किसी दिन भी, आज हुकूमत वापस चली गई है, फिर किसी तरह से फिर आएगा ये मामला कि जी इंडिया को कारोबार करना है, इंडिया को सेंट्रल एशिया जाना है, फिर ये रास्ता दे दो, फिर वो रोड वही इस्तेमाल होंगे, रोड हमने बनाए,
اور معلوم ہوگا کہ روڈ کے اوپر جو ہے وہ ٹرالر اور وہ جا رہے ہیں, ہم ان سے لے رہے ہیں بھی وہ دینا 1000 روپے دینا یا 500 روپے دینا, وہ اس کے جو آپ کی گاڑی گزر رہی ہے اس کی ہمیں اس کا دے دو, جو ٹول پلازے کی جو فیس ہے وہ دے دو, ٹول فیس دے دو, ٹیکس دے دو ہمیں, بس اتنا بہت ہے ہمارے لیے. بھائی کیا آپ لوگوں, جب آپ کے پاس کوئی انڈیا ہے, انڈیا سے کہیں بھی تم اگر آ رہا ہے تو, اور اگر آپ لا رہے ہیں تو پھر انڈیا سے کہیں بھی لاؤ انویسٹمنٹ لاؤ, کتنی انویسٹمنٹ لا رہے ہو یہاں پر؟ بالکل صحیح. یہ کیا بات ہوئی کہ تم اپنا مال لے کر وہاں سے آؤ گے؟ مال تو یہاں سے جائے گا نا. بالکل. آپ آؤ ہمارے پاس بیٹھ کر, کوئی وہ اس طرح سے اگر کرنا ہے تو میں تو اس کے حق میں نہیں ہوں کہ آپ جا کر انڈیا کے ساتھ معاملات پر وہ کیے بغیر کہ یہ ہمارے ایشوز کیا ہیں, آپ ایشوز طے کریں, ایشوز کو حل کرنے کی طرف پیش رفت کریں, پھر بیٹھ کر کاروبار بھی کریں, سارا کچھ کریں آپ. ٹھیک ہے, لیکن آج وزیر اعظم نے عمرہ بھی ماشاءاللہ سے ادا کر لیا, روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ سے وہ خطاب بھی کریں گے, اور جو سعودی ولی عہد ہیں شاہ سلمان صاحب, انہوں نے بھی خواہش کا اظہار کیا ہے کہ وہ بھی پاکستان کا دورہ کرنے کی خواہش رکھتے ہیں. تو لغائی صاحب کیا دیکھ رہے ہیں آپ اس دورے کے حوالے سے کہ کتنا فائدہ ہمیں بعد میں ہو سکتا ہے اور تعلقات میں کتنی بہتری آ سکتی ہے؟ میرے خیال ہے کہ 1.5 لاکھ تھا نہیں کبھی بھی پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان. تعلقات ہمیشہ اچھے رہے ہیں, سردگم چیزیں ہوتی ہیں بعض دفعہ, لیکن اس سے یہ نہیں ہے کہ ہمارے دیر پا تعلقات پر کوئی اثر پڑے گا. ہمارے پاکستان کے اور سعودی عرب کے تعلقات اسی وقت سے ہی بہتر ہیں جب سے یہ ملک وجود میں آیا ہے. ہمارے جو پہلے سعودی حکمران تھے شاہ عبدالعزیز, اس وقت تک تو جو ہے وہ پاکستان کی آزادی کا مرحلہ بعد میں آیا, پھر ان کے صاحبزادے سعود بن عبدالعزیز بنے, پھر فیصل بن عبدالعزیز بنے, پھر خالد بن عبدالعزیز بنے, پھر فہد بن عبدالعزیز بنے, پھر عبداللہ بن عبدالعزیز بنے, اور اب جو ہیں یہ شاہ سلمان بن عبدالعزیز ہیں اور ان کے بیٹے ولی عہد ہیں. تو پاکستان کے تعلقات تمام ادوار میں بہت اچھے رہے ہیں, وہاں اس طرح کا کبھی بھی کوئی مسئلہ نہیں رہا ہے. تعریف کی ہے کہ پاکستان اسلاموفوبیا سے نمٹنے کے لیے جو کردار ادا کر رہا ہے اس حوالے سے. ہاں میرے خیال ہے کہ ایک بہتر کردار ہے پاکستان کا, لیکن پاکستان میں دنیا میں اور اس طرح سے کم ہوتا ہے جس طرح ہمارے لوگ ریئیکٹ کرتے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ ہمارے خلاف کرے, کوئی بھی, یعنی امریکہ کیا برطانیہ کوئی بھی ملک جو ہے وہ مسلمانوں کے خلاف کوئی اذیتناک کام کرے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ اپنے ہی لوگوں کو, اپنے ہی املاک کو, اپنی ہی گاڑیوں کو, اپنے ہی سرکاری دفاتر کو, اپنے لوگوں کے املاک کو نقصان پہنچانا شروع کرتے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ احتجاج کر رہے ہیں. بھائی نہیں ہوتا ہے اس طرح سے احتجاج. تو ہمارے لوگوں کو بھی یہ خیال کرنا ہے, اور پھر یہ کہ اس ہمارے احتجاج سے ان کا کیا نقصان ہو رہا ہے. آپ اپنے ہی گھر کو جلا رہے ہیں, آپ کو غصہ ہے جرمنی پر, آپ کو غصہ ہے فرانس پر, آپ کو غصہ ہے برطانیہ پر, آپ جو ہے اپنے گھر کو آگ لگانے میں لگے ہوئے ہیں. آپ اپنے غریب آدمی کی جس نے بیچارے نے پتہ نہیں کس طرح گاڑی لی تھی, آپ اس کو آگ لگا رہے ہیں, آپ اس کی بائک جلا رہے ہیں, آپ اس خود اس آدمی کے زندگی کے در پہ ہیں. تو اس طرح سے تو نہیں ہوتا ہے نا. احتجاج کا یہ والا جو طریقہ کار تھا لغائی صاحب, یہ شروع کہاں سے ہوا اور یہ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ نہیں, یہ تو ہماری اسٹیٹ کا, اصل بات تو یہ ہے کہ ہماری اسٹیٹ کا قصور ہے. اسٹیٹ تمام شہریوں کے لیے یکساں ہوتی ہے. ایک تمام مذاہب ادیان کے ماننے والوں کے لیے ریاست کا درجہ بالکل ایک جیسا ہوتا ہے. وہ کسی چیز کو بھی اس پر کوئی فرق نہیں ہوتا ہے اس کا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ تمام لوگوں کو اپنے تعلق کو دیکھنا چاہیے, انسانوں کے انسانوں سے تعلق کو دیکھنا چاہیے. پاکستان کے پردھان منتری عمران خان 3 دن کے دورے پر سعودی عرب پہنچے ہیں. یہاں جدہ ایئرپورٹ پر ان کا سواگت سعودی کے کراؤن پرنس اور رکشا منتری محمد بن سلمان نے کیا. عمران اور سعودی نے دونوں دیشوں کے بیچ الگ الگ شعبوں میں سہیوگ کا وعدہ بھی کیا ہے اور سمجھوتے پر دستخط کیا. ستہ میں آنے کے بعد سے یہ عمران کا تیسرا سعودی دورہ ہے. اس دوران دونوں دیشوں کے بیچ دوپکشیہ سمبندوں کو مضبوط کرنے کی کوشش کی جائے گی. ڈان اکبر کی رپورٹ کے مطابق اس سے پہلے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ نے سعودی نیتاؤں سے ملاقات کی تھی. عمران کے پہنچنے کے بعد دونوں دیشوں کے بیچ ایک سمجھوتے پر دستخط کیے گئے جس کے مطابق دونوں دیشوں نے ایک سپریم کوآرڈینیشن کونسل بنانے کا فیصلہ کیا ہے جو دونوں دیشوں کے بیچ سمنوے کا کام کرے گا. اس کے علاوہ آرتھک سہیوگ رننیتی پارٹنرشپ, نویش, ارجا, پریاورن اور میڈیا پارٹنرشپ کو لے کر 5 نیاپن بھی طے کیے گئے. غورطلب ہے کہ شاہ نے کشمیر مدعے پر OIC اور سعودی عرب پر ہیلا حوالے کا آروپ لگا دیا تھا. اس کے بعد ناراض سعودی نے پاکستان سے اسے دیے اربوں ڈالر کے قرضوں کو چکانے کے لیے کہہ دیا تھا.
इसके बाद से पाकिस्तान सऊदी को मनाने में लगा है और बाजवा के बाद अब इमरान खुद वहां जा पहुंचे हैं। भारत और पाकिस्तान की सेनाओं ने 25 फरवरी को एक चौंकाने वाली घोषणा करते हुए कहा था कि उन्होंने जम्मू कश्मीर और अन्य सेक्टरों में नियंत्रण रेखा के पास संघर्ष विराम पर सभी समझौते का सख्ती से पालन करने पर सहमति जताई है। खान की सऊदी अरब की यात्रा के दौरान दोनों पक्षों ने द्विपक्षीय सहयोग के सभी पहलुओं की समीक्षा की और परस्पर हित के क्षेत्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर चर्चा की थी। विभिन्न क्षेत्रों में संबंधों को और मजबूत करने पर सहमति जताई है। मोहम्मद बिन सलमान और इमरान खान के बीच अफगानिस्तान के मुद्दे पर बातचीत हुई। इस दौरान अफगानिस्तान शांति समझौते पर पाकिस्तान की भूमिका के बारे में बात हुई। दोनों ने सीरिया और लीबिया में राजनीतिक समाधान पर जोर दिया। इस मामले में संयुक्त राष्ट्र और उसके दूतों की कोशिशों की भी सराहना की गई। हालांकि सऊदी पर हौदी विद्रोहियों द्वारा किया जा रहे ड्रोन और मिसाइल हमलों की निंदा की गई और तेल निर्यात को होने वाले खतरों पर भी चिंता जताई गई।